ब्रेक के बाद खुश आमदीद अहमद सलीम साहब, मतलब मसाइल तो हमने डिस्कस कर लिए, क्रिटिसाइज भी कर लिया जी, फला शहबाज शरीफ साहब से शुरू हुए मुराद अली शाह साहब पे। सर इसका हल क्या है? वाटर मैनेजमेंट का मतलब हमारा सिस्टम 73 सालों से बिगड़ा हुआ है, अभी तक हम उसको क्यों नहीं ओवरकम कर पाए, क्यों नहीं मैनेज कर पाए? हर्ष, देखिए बात यह है कि आपको पहले तो समझना है बारिशें हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये मेरे रब के हाथ में है और बारिशें होती रहनी है। अब देखिए कि जिन मुल्कों में ज़्यादा बारिशें होती हैं उन्होंने कैसे कंट्रोल किया हुआ है। एक तो ये होता है कि जब ज़्यादा बारिशें होती हैं तो आप ऐसी फसलें उगाते हैं, जिन दिनों में बारिशें हो रही हैं तो आप अपना फसलें उगाने का एक पूरा सिस्टम एक इवॉल्व करते हैं। और उसमें होता है कि जिन दिनों ज़्यादा बारिशें एक्सपेक्टेड हैं बरसात के दिनों में, हमें पता है कि हमारा बरसात जो है वो जुलाई से शुरू होता है और सितंबर तक जाता है। तो इस साल में ऐसी फसलें उगाई जाएँ और लगाई जाएँ कि जो फसलें ज़्यादा पानी लेती हैं। अच्छा, जब बारिश होगी तो वो खुद जो है वो फसल जो है वो पानी को अपने अंदर जो है वो क्या चलेगी, समो लेती है। अब देखें कि बांग्लादेश के अंदर वो किस तरह की वो लगाते हैं, वियतनाम में बहुत बारिशें, वो जो मरतूब इलाके हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं, उन्होंने अपनी बारिशों को अपनी स्ट्रेंथ बना लिया है और वो स्ट्रेंथ के साथ जो है वो चलते हैं। एक तो ये चीज़ है कि हमें अपने आप को नए सिरे से रीऑर्गेनाइज करना होगा कि हमारे पास फोरकास्ट भी मौजूद है, हमें पता है कि बारिशें इस दफ़ा ज़्यादा होनी है, तो हम ये करें कि अपने काश्तकारों को आमादा करें कि जनाब अगर आप ये वाली फसल उगाएंगे तो इससे आपको दोहरे फायदे होंगे। एक फ़ायदा तो ये होगा कि आपकी फसल जो है वो बढ़ेगी, फले फूलेगी, जल्दी नशोनुमा पाएगी, और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि आपके ज़मीन पे और आपके इर्द गिर्द जो है सैलाब नहीं आएगा, बारिश का पानी बह नहीं जाएगा। तो वो बहुत ज़्यादा बारिश को ऐसी फसलें भी मौजूद हैं जिनको बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है, हद से ज़्यादा पानी चाहिए, क्योंकि जब सैलाब आते हैं सर सबसे पहले तो फसलें उठा के ले जाते हैं, फसलें उठा देते हैं, ठीक है ना, वो सब कुछ जो है वो उसमें वो हो जाता है। या इवन बारिशें जो है उसका पानी जब होता क्या है कि ज़मीन के अंदर एक कैपेसिटी है पानी जज़ब करने की, वो कैपेसिटी जो है वो जब फुल हो जाती है या फिल हो जाता है तो वो जो उससे ऊपर से जो है वो बहने लगता है पानी। आप देखेंगे जो जहाँ पे गीली होगी ज़मीन वहाँ पे आप अगर गड़ा मारे तो आपको गीली ज़मीन नीचे तक आपको मिलती चली जाती है जी। लेकिन अगर सूखी ज़मीन है तो उसके ऊपर पानी डालें तो वो जो है वो पानी जल्दी एब्जॉर्ब कर लेगी, लेकिन गीली ज़मीन पे डालें तो वो पानी अपने अंदर समोती ही नहीं है। एक तो ये इसका हल है कि हमें फसलें जो है उसको रीडू करना होगा। दूसरा इसका हल क्या है? दूसरा हल जो है वो ये है कि आपको अल्टीमेटली अपने वाटर जो मैनेजमेंट जिसकी तरफ आपने इशारा किया है उसको हमें रीडू करना होगा। हमें नए सिरे से हमें देखना होगा कि हमें किस तरह से जो है अपने पानी को जखीरा करना है। अब देखें कि कराची के इर्द गिर्द जो है, कराची में एक वो जगह है जहाँ से पानी जो है वो आता है, वो हब का है, हब जो डैम है वहाँ से पानी आता है। अच्छा, हब डैम जो है पिछले कितने सालों से खुश्क था, वो भर ही नहीं रहा था क्योंकि बारिशें नहीं हो रही थी। अच्छा, अगर भरता भी था तो वो जल्दी खाली हो जाता। अगर हम ऐसे सिस्टम बना दें कि हब के अंदर भी पीछे 6 डैम मौजूद हैं जो बलोचिस्तान के पानी को लेके आ रहे हैं और वो हब का पानी ना सूखने दे, तो कराची को गर्मियों में भी पानी मिलेगा। सर बात जो है पानी की, साफ पानी की किल्लत कराची में स्पेशल, मतलब कि वहाँ पे देखे ना उनके बह जाते हैं गंदगी, वहाँ पे जो बारिशों का और सैलाब का पानी तो बहुत आता है, पीने को पानी नहीं आता, वो टैंकर माफिया आने नहीं देता। सो उसमें भी ये पॉलिटिकल लोग शामिल है ना, इन्हीं के वो हरकारे हैं, इन्हीं के नुमाइंदे हैं, इन्होंने उनसे पैसे लेने हैं। सो ये आने नहीं देते वहाँ पे। ये वो जो आम आदमी है जो कराची का एक मेहनत कश मजदूर का इलाका है, जो छोटी बस्ती है या कच्ची बस्ती है, उसके बंदे को तो पानी मुयसर ही नहीं इस सिरे से। वो तो बेचारा जो है वैसे जो है वो प्यास से बिलबिला रहा है, भूख से बिलबिला रहा है, उसको तो वो तो मसाइल में है। लेकिन जिसको पानी पहुंच सकता है उस तक भी नहीं पहुंचता। पानी तो सबको मिलना चाहिए ना, पानी तो बुनियादी जरूरत है आपकी, लेकिन पानी नहीं है, पीने का पानी नहीं है, गंदा पानी है, गलाजत वाला पानी है, सैलाब का पानी है, दूसरा हर किस्म का पानी मौजूद है, समंदर भी मौजूद है आपके पास, लेकिन पानी पीने को नहीं, पीने के लायक नहीं होता। पानी जो है उनका एक बहुत बड़ा उनके यहाँ एक क्राइसिस भी है। और वो क्राइसिस कैसे दूर हो सकता है कि आप कराची के सराउंडिंग में आपको डैम्स तामीर करने होंगे जो बारिश के दिनों में पानी अपने अंदर रखेंगे, समो लेंगे, और फिर ये होगा कि वो पानी जो है वो आप एक से दूसरे डैम में भी डाल सकते हैं, एक से जो है वो और शहर में भी आप लेके आ सकते हैं थ्रू वो जो इनका प्रिवेलिंग जो इनका सप्लाई के जो सिस्टम है उसके जरिए। एक तो ये हल है इसका। अच्छा, दूसरा ये है कि आपको बड़े डैम्स तामीर करने होंगे। आपको पता है पाकिस्तान के अंदर सिर्फ 150 डैम्स हैं जी। अच्छा, हम ज्यादा दूर नहीं जाते, सारे कंट्रीज के उठा के देख लें तो आप जो मुझे श्रीलंका की मैं अगर एग्जांपल दूं, आपको पता है श्रीलंका के अंदर ही जो है वो 375 डैम है श्रीलंका के अंदर। अच्छा, आप देखें कि चाइना जो है, चाइना के अंदर
87,000 डैम्स हैं। तो सर हम क्यों लेक कर रहे हैं, हम क्यों नहीं बनाते हैं? 73 सालों में हमने क्यों नहीं बनाए? 80,000 डैम्स हैं और आपके पास टोटल 150 डैम है, और उसमें से भी आपके जो बड़े डैम्स हैं वो कितने? आपके पास तबेला और मंगला, भाई भाषा आपका नहीं बना, स्कर्दू डैम आपका नहीं बना, कलाबाग डैम आपका नहीं बना, मोमन डैम का इफ्तिताह कर दिया और पता नहीं कब बन रहा है। बिल्कुल। अच्छा, फिर डैम्स के नाम पे यहाँ पे बड़ी पॉलिटिक्स होती है। आप देखें कि इसी सिंध के अंदर मुझे इत्तेफाक हुआ एक तकरीर सुनने का पुरानी, तो आई वाज शॉक्ड कि एक साहब जो है वो तकरीर कर रहे थे, बड़े कोई अननोन किस्म के और बड़े अजीब से अनपॉपुलर किस्म के, और वो क्या रहे हैं, वो क्या ये रहे हैं कि जी अगर डैम, हम इसलिए मुखालफत करते हैं कि डैम से जो है ना बिजली, पानी के अंदर होती है बिजली, ये बिजली निकाल लेते हैं तो जो पानी बचेगा वो तो हमारी फसलों को सैराब ही नहीं करेगा। ये आप मुलाजा कीजिए कि किस किस्म की नालायकी है हम लोगों की, और लोग उस पर तालियां भी बजा रहे हैं उसके ऊपर, और एग्री भी करते हैं, एग्री भी करते होंगे कि हाँ ये बाकी ये बात तो ठीक है, इसीलिए डैम के अंदर आखिर पानी रोड पे भी निकल आता है। अच्छा, वो जो कहते हैं ना कि बिजली, पानी से बिजली बनती है, तो वो लगता है यही है कि पानी के अंदर कोई बिजली है और वो बिजली निकाल लेते हैं और बाकी पानी जो जाया हो जाता है उसको उठा के फेंक देते हैं। उसका क्या फायदा हमारी फसलों को? मतलब कि इस किस्म की इलॉजिकल बातें की जाएंगी, इस किस्म की बदमाशी की जाएगी। अब जरा सा कालाबाग डैम का नाम ले ले, सूबे लड़ने शुरू हो जाएंगे। वो कहेगा नहीं जी केपी को ये होता है कि पता नहीं नौशहरा डूब जाएगा, या इसके अंदर जो पता नहीं कौन कौन सा शहर डूब जाएगा। अच्छा, पंजाब को अपने कंसर्न्स है, सिंध कहता है हम तक पानी नहीं आएगा, सिंध का पानी अगर आप रोक लेंगे तो सिंध तो खुश्क हो जाएगा। और भाई कोटा है, हर सूबे का एक अपना कोटा है, उस सर्टेन कोटे के तहत सबको पानी मिलेगा। अब बजाय इसके कि आप सारे भूख से मर जाए, बिलबिला के मर जाए, खुश्क साली से मर जाए, प्यास से मर जाए, और कुछ ये है कि आप अपने डैम्स बना लें बड़े बड़े, आपके पास बिजली की भी जरूरत पूरी हो जाएगी। सबसे सस्ती बिजली बनती है जो पानी से बनती है, लेकिन हमने सबसे महंगी बिजली बनानी है जो हमने ऑयल से बनानी है। सर, एक और अफसोसनाक बात यह है कि दुनिया में पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसमें सबसे ज्यादा जो है वो जाया होकर समंदर में चला जाता है। हारस जो आपका अंडरग्राउंड वाटर है ना, वो लेवल से नीचे जा रहा है, जो उसका एक सर्टेन लेवल है उससे नीचे। उसकी वजह यह है कि आप निकाल रहे हैं, आप निकालते हैं, पी लेते हैं, ज़ाया कर देते हैं, और वो जो है एक पानी का एक सर्कल है, वो सर्कल मुतासर है। तो जब सर्कल मुतासर हो जाता है तो वो क्या होता है, ये एक इकोसिस्टम है वाटर का जी, हम उसके अंदर जो है डिस्टर्बेंस पैदा कर देते हैं। जब डिस्टर्बेंस आ जाती है तो वो वाटर का नीचे लेवल जाना शुरू हो जाता है। अच्छा, उसके बाद क्या होता है, हमने जो शहर हैं, शहरों की एक्सपेंशन ऐसे की है दुनिया में। टर्की में उन्होंने पता क्या किया, तुर्की के अंदर ये हुआ कि वहाँ की जो सिविल सोसाइटी है, जो वहाँ के जहांदीदा लोग थे, वो कोर्ट में चले गए। उन्होंने कहा जनाब ये शहरों को एक्सपैंड कर रहे हैं, इससे दो नुकसान हो रहे हैं। एक तो ये है कि जो हमारा जो एग्रीकल्चर सिस्टम है वो बैठ रहा है, खत्म हो रहा है। कल्टिवेटेड लैंड आपकी जो है, ज़राई ज़मीन जो है वो खत्म हो रही है। अच्छा सभी साहब, हमें इस वक्त जो है ज्वाइन किया है फरीद काकड़ साहब ने, उनसे भी राय जानते हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम फरीद साहब, वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम जी, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। फरीद साहब, कल से जो है छठा स्पेल स्टार्ट हो चुका है, और कल से जो है ये सुनने में आ रहा है कि कराची में दोबारा जो है बारिश बरसेगी। आप क्या कहते हैं इस बारे में? देखिए, बारिश तो एक नेचुरल फिनोमिना है, जाहिर सी बात है, बारिश में बरसना भी है, मानसून का सीजन है और बारिश जरूर होगी। इशू ये नहीं है कि बारिश क्यों हो रही है, इशू ये है कि हमारी जो वाटर मैनेजमेंट की पॉलिसी है वो बड़ी कमजोर है। हमने अभी तक कोई पॉलिसी नहीं बनाई। जनरल अयूब खान के बाद जो है पाकिस्तान में शायद किसी ने भी डैम के बनने को या वाटर मैनेजमेंट को इतनी प्रायोरिटी पे नहीं रखा। अगर हम रखते तो शायद हालात आज कुछ और होते। बारिश तो बरसना बड़ा अच्छी बात है, अगर बारिश हो जाए तो पानी आता है और पानी जो है उसे हम फिर बाद में इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लेकिन बात ये है कि वाटर मैनेजमेंट बहुत सीरियस हुए, जिसके ऊपर हम फोकस नहीं कर पा रहे जी। दूसरी बात ये कि वाटर सिक्योरिटी जो है वो इतनी ही इम्पोर्टेंट है जितने के बाकी मामला। मेरे ख्याल से कि वाटर सिक्योरिटी है उसको नेशनल सिक्योरिटी का हिस्सा बनाना चाहिए और स्टेट को फैसले लेने चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ ये हो रहा है कि डैम बनने की मुखालफत की जा रही है। ये कुछ ऐसे लोग हैं, देखिए हिंदुस्तान कभी भी नहीं चाहता कि पाकिस्तान में डैम बने, क्योंकि पाकिस्तान के जो मईशत का जो माशी स्ट्रक्चर है पाकिस्तान का वो एग्रीकल्चर बेस्ड है, और पानी होगा तो पाकिस्तान के एग्रीकल्चर का जो निज़ाम है वो आगे बढ़ेगा। तो हिंदुस्तान की और जो मुल्क दुश्मन अनासिर है उनकी रोज़ अव्वल से ये राय रही है कि पाकिस्तान में डैम बनना जो है वो नहीं बनने दिया जाए। आप देखिए कालाबाग डैम को बनने नहीं दिया जा रहा है, ये पाकिस्तान के बारे में भी लोग करते हुए
कंट्रोवर्सीज फैला रहे हैं, लेकिन स्टेट को फैसला लेना है और स्टेट ने जो है फैसला लिया भी। तो इस तरह बड़े फैसले की जरूरत है और डैम्स का बनना जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया और इन चीज़ों को देखने की जरूरत है कि वाटर मैनेजमेंट को हम किस तरह जो है वो टैकल कर सकते हैं। हमें वाटर मैनेजमेंट के ऊपर फोकस करना होगा, बाकी मामला जो है वो बाद में आते हैं। हमारे पास डैम्स होंगे तो मामला ठीक जाएंगे। एक रुझान रहा है, जब भी पाकिस्तान में डिक्टेटरशिप रही है तो उन्होंने डैम के ऊपर बड़ा फोकस किया है। आप देखें जनरल परवेज मुशर्रफ ने भी काफ़ी सारे डैम बनाए, 2 डैम तो जो मुझे याद है बलूचिस्तान में भी डैम बनाए और सतुब्दी डैम के नाम से डैम मौजूद है। मकसद ये कि डैम का बनना बहुत इंपॉर्टेंट है, डैम बनेंगे तो वाटर मैनेजमेंट का इशू हल होगा। अच्छा फरीद कादर साहब, आपने बात की जी जी आपने बात की हब डैम के हवाले से, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, वो बलूचिस्तान में वाक़ है और इस वक्त जो है अपने पीक पर पहुंच चुका है, क्योंकि वैसे आम तौर पे देखा जाता है कि हब डैम मोस्टली खुश्क रहता है, लेकिन इस वक्त अपने पीक पर पहुंच चुका है। इस वक्त उस मतलब कितना वो खतरनाक साबित हो सकता है शहर कराची के लिए और बलूचिस्तान के लिए? देखिए मैं फिर वही कह रहा हूँ, अगर एक के बजाय 2, 3, 4 डैम होते तो आज वहाँ पे पानी की जो कैपेसिटी है हमें उसको हमेशा से इस चीज पे फोकस करना पड़ेगा कि पानी की कैपेसिटी हम जितनी ज्यादा बढ़ा सकते हैं उतना ही बेहतर रहेगा। बहरहाल मौजूदा जिस सूरत हाल है उसमें तो जाहिर सी बात है बहुत खतरनाक मामला है। आप देख लें कराची में ये जो पहले का पानी है उसे हम निकालने में नाकाम रहे हैं, तो पता नहीं बाकी जो मामला है वो किस तरह आगे बढ़ेगा। पाकिस्तान में सैलाब का खदशा है और आप देख लें सबसे बड़ा इशू ये है कि जो पानी वगैरह आ रहा है या सैलाब वगैरह का इशू है, हमने हर जगह पे फौज को इंगेज किया हुआ है। फौज के जवान जो है वो हर जगह जो है वो मसरूफ रहते हैं। अब फौज क्या देखे कि फौज अगर वो बॉर्डर सिक्योरिटी दे के, इंटरनल सिक्योरिटी दे के कोरोना से लड़े, वो जो लोकस्ट अटैक है उसे पाकिस्तान की हिफाजत करे या पानी निकाले। ये जो पॉलिटिकल माफिया है, पॉलिटिकल एलीट है, अब इनको इस बात को समझना होगा और जो पॉलिटिकल लोग हैं उनको अपने कंधों पे बोझ देना होगा। आप एक फौज को हर जगह इस्तेमाल नहीं कर सकते। शदीद खतरा है इस वक्त पाकिस्तान को, क्योंकि बारिश का जो पानी है वो इतना ज्यादा हो गया, हमारे पास कोई अल्टरनेटिव रास्ता नहीं है, हमारे पास डैम्स नहीं है, हमारे पास जो वाटर रिजर्व सिस्टम नहीं है, हमारे पास कोई ऐसा तरीकाकार नहीं है कि हम इस बारिश के पानी को स्टोर करें। लोग तो ये गंदा पानी जो है वो उसे रिसाइकिल करके काबिल इस्तेमाल बनाते हैं और हमें देखें यार बहुत अफसोस की बात है कि हमारे पास एक कुदरती जरिया है पानी का, हम उसे जो है वो रिस्टोर करके काबिल इस्तेमाल नहीं बना पा रहे हैं। इंतहाई अफसोस की बात है। आप देख लें इनकी हुकूमतें रही हैं, इनकी नज़र में इम्पोर्टेंट PRT है, इनकी नज़र में मेट्रो इम्पोर्टेंट है, इनकी नज़र में जो है वो सर हम हर साल 29 लाख क्यूसेक पानी जाया करते हैं, इनका पैसा लगता है 29 लाख क्यूसेक सर हम हर साल जाया करते हैं। जी आपकी आवाज थोड़ी सी कम आ रही है। जी फरीद साहब, मैंने कहा 29 लाख क्यूसेक पानी हम हर साल पाकिस्तानी जो है वो जाया करते हैं, हमारे पास स्टोरेज नहीं है, ये वजह होती है। यही अलमिया है आरिफ, अलमिया। अब इमरान खान साहब ने जो है वो गवर्नमेंट में आते ही आपको याद होगा चीफ जस्टिस साबिक जो साकिब निसार साहब थे, उन्होंने भी जो एक डैम फंड रेजिंग के नाम से उन्होंने एक अकाउंट बनाया जिसमें पाकिस्तान में बड़े भरपूर तरीके से जो है उसमें पार्टिसिपेट किया। बहुत सारे लोग उससे तनकीद करते हैं, तनकीद करना अपनी जगह, लेकिन बात यह है कि वो एक आप आवाम के अंदर जो है वो शऊर जो है वो जगाते हैं कि लोगों को इस बात की समझ हो कि पानी कितना इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान की सालमियत के लिए। तो हमें डैम बनाने होंगे, हमें मुल्क जो बड़े फैसले करने हैं। उनको ये जो माफिया है, जो ये बाहर जो एक मुल्क दुश्मन एजेंडा है उसको नाकाम बनाना होगा और जो भी इसके राह में रुकावटों को दूर करके पाकिस्तान को जो है वो, क्योंकि डैम्स होंगे तो पाकिस्तान महफूज रहेगा। डैम का बनना जो है वो नागुज़ीर हो चुका है। अब दूसरी बात ये, जहाँ तक कराची के मामला है, कराची में जो है वो आपने देखा कि जो पॉलिटिकल सेटअप है वहाँ पे टोटली नाकाम हो चुका है। पीपल्स पार्टी 18वीं तरमीम के नारे लगाती है, 18वीं तरमीम का रौनक होती है। बात ये कि 18वीं तरमीम तो अब इनके पास है, अब काम करें ना, कराची में क्यों मसाइल हल नहीं हो रहे। जब हम बात करते हैं कि मुल्क में मसाइल हल होने चाहिए और 18वीं तरमीम में बात ऐसी चीजें हैं जो बहुत मुल्क के राह में रुकावट है, तो ये लोग रौनक होते हैं कि 18वीं तरमीम जो है वो हमने बनाया है और ये कानून का हिस्सा है, ये आइन का हिस्सा है। देखें आइन कानून जो है वो आवाम के लिए बनते हैं। अगर किसी आइन और कानून के किसी शिक्ष है आवाम का फायदा नहीं हो रहा तो फिर वो किसी काम का नहीं है। फिर वो तब भी फायदेमंद होगा जब आवाम के मसाइल हल होंगे। आइन और कानून आवाम की हिफाजत के लिए बनाए गए, न कि आवाम की बर्बादी के लिए। आप देखें कराची में क्या सूरत हाल है। शरीफ गनी साहब अपनी प्राडो लेके निकलते हैं और गाड़ी के अंदर बैठ के कहते हैं पानी खत्म हो गया है।
ये जाके रहे ना, ये 5 दिन जाके उन आबादियों में रहे जहाँ पे पानी इनको पता लग जाएगा। इनको क्या पता, ये तो बड़े बड़े घरों में रहते हैं। हाँ बिल्कुल, जहाँ से एनडीए में पानी निकाल चुकी होती है सईद गनी साहब, वहां जाकर कहते हैं, सेल्फी लेते हैं कि भाई यहाँ पर तो पानी कराची खुश्क है। भाई ये तो मैंने यही कह रहा हूँ ना, जहाँ इनके बंगले वहाँ तो पानी वैसे भी नहीं होगा, वहाँ तो पानी कहाँ से आएगा? पानी तो गरीब के घर में जाके रहता है। आप देख लें, ये कराची वालों ये मैं समझता हूँ कराची वालों की बदनसीबी है कि ये जो इस तरह के नालायक हुक्मरान है, उनकी हुक्मरानी चल रही है सिंध में, कि जब पानी की जरूरत होती है तो पानी नहीं दिया जाता, जब जरूरत ना हो तो फिर जो है वो डूब रहे हैं, लोगों के अमलाक को नुकसान हुआ है, मईशत को जो है नुकसान हो रहा है। कराची पाकिस्तान का माशी हब है, कराची जो है वो पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी की मानद है। काम होगा तो जो है मामला आगे बढ़ेंगे, बड़े फैसले लेने, किसी जो भी बंदा, जो भी इंसान, जो भी कोई मामला जो है वो पाकिस्तान की तरक्की की राह में रुकावट है, उन रुकावटों को हटाना होगा, मुल्क को आगे लेके जाना होगा। अच्छा फरीद काकर साहब, पाकिस्तान में जो है अगर ओवरऑल हम बात करें तो हर साल जो है ये सैलाब आते हैं, लोग मरते हैं, हम चीखते हैं, चिल्लाते हैं, रोते हैं, उसके बाद फिर हम खामोश हो जाते हैं, फिर अगले साल वही सूरत हाल होती है। क्या वजह है कि 73 साल गुजरने के बावजूद भी हम पानी के जो स्टोरेज है या उसके रिजर्वायर्स हैं बना नहीं पाए? क्योंकि प्रायोरिटी नहीं है। हर देखिए, इस बात को समझने की जरूरत है, वो चीज इनके लिए बेहतर है जिससे इनके वोट बैंक में इजाफा हो। आप देखिए, आपके ख्याल में क्या जो पिछली गवर्नमेंट रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, आपके ख्याल में उनके लिए कोई मेट्रो जो है वो कोई नायाब चीज है? बात ये है कि क्योंकि मेट्रो की फिजिकल अपीयरेंस है, मेट्रो रोडों पे रहता है, मेट्रो दौड़ेगा तो इनको वोट बैंक में इजाफा होगा। ये हमेशा से फोकस करते रहे उन मामलात पे जिनसे इनको फायदा हो, इनके वोट को फायदा हो, इस्लामाबाद पहुंचने में इनके लिए आसानी हो। इनकी प्रायोरिटी पे नहीं रहा कौम की, न इन्होंने कौम के फायदे का सोचा है, न ये कौम के फायदे का सोचेंगे। ये अपने फायदे का सोचते हैं, अपने वोट बैंक के फायदे का सोचते हैं, इस्लामाबाद जल्दी आने का सोचते हैं। तो ये अब प्रायोरिटीज को बदलना होगा। शहबाज शरीफ साहब पे तनकीद यही की जाती है कि शहबाज शरीफ साहब की प्रायोरिटीज का इशू है, शहबाज शरीफ साहब की प्रायोरिटी नहीं रही। जब भी देखें, आप देखिए इन्होंने कितना पैसा जाया किया है। आज अस्पताल नहीं है वहाँ पे, आज बिजली के मामला मेरे ख्याल से कोई इतने अच्छे नहीं है, पानी नहीं है, तालीम नहीं है, कुछ भी ठीक नहीं है। लेकिन क्या ठीक है, इन्होंने बनाया तो क्या बनाया, इन्होंने वो जो है माल्टाई ट्रेन जिसको ये ऑरेंज ट्रेन कहते हैं, जो शहबाज शरीफ साहब समझते हैं, उन्होंने कोई बहुत ही बड़ा तीर मार दिया है। कर्जे ले के मुल्क जो है वो बेड़ा कर किया। इन्होंने प्रायोरिटीज का मसला है, प्रायोरिटीज पे इन्होंने रखा ही नहीं है, डैम्स वगैरह को, वो उन चीज़ों को रखा ही नहीं है जो चीज़ जो है वो मुल्क के फायदे के लिए है। ये सिर्फ उन चीज़ों के ऊपर फोकस करते हैं जिनसे इनको फायदा हो, उनके वोट बैंक को फायदा हो। अच्छा फरीद काकर साहब, मेरे साथ अहमद सगीर साहब स्टूडियो में मौजूद है, वो आपसे बात करना चाहते हैं। पूछे कि आपने डैम क्यों नहीं बनाया? हाँ जी फरीद, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि थोड़ा मुझे बलूचिस्तान के हवाले से बताइए कि वहाँ पे इस वक्त क्या सूरत हाल है। चूँकि जो मेरे पास इतलात हैं वो ये है कि सिंध के साथ साथ जो है वो बलूचिस्तान के अंदर भी जो है वो बारिशों ने काफ़ी तबाही मचाई है और सैलाब ने भी। तो आप क्या समझते हैं कि उनका इंफ्रास्ट्रक्चर और उनका जो पैराफेरिया है वो किस हद तक जो है वो इसकी नज़र हुआ है, और उसको मजीद जो बारिशें आ रही हैं इससे वहाँ पे क्या होने वाला है? कोई आप मुझे थोड़ा सा इस बारे में थोड़ा आगाह कीजिए। जी सर, सगीर साहब, अर्ज ये है कि बलूचिस्तान जो है उसको, उसके अगर हम जोग्राफिया देखें बलूचिस्तान का, तो बलूचिस्तान के जो पहाड़ी इलाके हैं जिसमें मोस्टली ये जो पश्तून रीजन, जो डिवीजन वगैरह आता है, यहाँ पे तो मामला फिर भी जो है वो कदरे बेहतर है, क्योंकि यहाँ पे डैम्स वगैरह भी हैं। मैंने पहले जिक्र किया कि जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ साबिक सदर ने यहाँ पे डैम्स भी बनाए थे, सबुकदरी डैम का इफ्तिताह वो खुद करने आए थे। लेकिन जो इलाके सिंध के पास पड़ते हैं, जो कि मैदानी इलाके हैं, नसीराबाद, जाफराबाद, डेरा अलायार, ये जो इलाके हैं ये मैदानी इलाके हैं। यहाँ पे लोगों के जो गुजर बसर है वो जो है वो एग्रीकल्चर ही उनका जरिया माश है। वहाँ पे बड़ी बुरी सूरत हाल है। वहाँ पे इनके डैम्स वगैरह या पानी स्टोरेज वगैरह की कोई तरीक़ाकार नहीं है, तो बहुत मसाइल है वहाँ पे। लोगों के जो माशी ज़राए हैं उनके ऊपर भी जो है वो एक नुकसान उनको उठाना पड़ रहा है, उनके एग्रीकल्चर को नुकसान हो रहा है। जो पानी की स्टोरेज है कोई मुनज़्ज़म तरीक़ाकार नहीं है। अब वहाँ पे शदीद खतरा है सैलाबों का, वहाँ पे शदीद खतरा है आबादियों का एक जगह से दूसरी जगह जाने का। बड़े इशूज़ हैं बलूचिस्तान में, वैसे भी पहले बहुत इशूज़ थे, अभी इशूज़ बढ़ रहे हैं। जाम कमाल साहब तो तब्दीली का वादा लेकर उन्होंने वोट लिया, अब देखते हैं कि वो क्या करते हैं। फिलहाल तक तो वहाँ पे कोई ऐसा डैम नहीं बना या कोई भी जो वाटर स्टोरेज का कोई जरिया है वो ऐसा नहीं बनाया गया कि जिसकी हम दाद दे सकें कि यार जाम कमाल साहब ने जो ये बड़ा अच्छा काम किया है। बहुत शुक्रिया फरीद काकर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। थैंक यू जी।
سر جام کمال صاحب کا انہوں نے ذکر کیا، فرید کاکڑ صاحب نے، کہ انہوں نے بڑی جو ہے نا لوگوں سے، مطلب لوگوں نے امید دیکھ کر ان کو جو ہے ووٹ دیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں انہوں نے کوئی پری پلاننگ کوئی کی تھی یار، کہ کوئی اس وقت کوئی کیونکہ ہر سال جو بھی نقصان ہوتا ہے بلوچستان سب سے پہلے جو ہے اس کی زد میں آتا ہے، اسپیشلی جو بارش ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ بہت کم ہوا ہے کہ ہمیشہ سے بلوچستان میں خشک سالی ہی زیادہ دیکھنے میں آئی. جی یہ پچھلے سال تھوڑا زیادہ تھی، اس دفعہ اس سے زیادہ آئی. سو یہ صرف سندھ میں یا پنجاب میں نہیں ریکارڈ ٹوٹ رہے، یہ پوری دنیا میں ٹوٹ رہے ہیں ریکارڈ، اور بلوچستان میں بھی جو ہے وہ ریکارڈ ٹوٹ رہے ہیں. تو لامحالہ میں نے کہا نا کہ بارشیں یا یہ تو اللہ کی رحمت ہے جو ہمارے لیے زحمت بن گئی ہیں، انسان کے اپنے کنٹرول میں نہیں ہے، نہ ہی یہ ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی کہ اس لیول پہ ہوں گے. لیکن یہ ضرور تھا کہ چونکہ گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے، کلائمیٹ چینج آ رہی ہے، کلائمیٹ شفٹ آ رہا ہے، اور یہ تھا کہ ہم نے زمین پہ جو ہے وہ بہت زیادہ درخت اگائے ہیں. آپ نے دیکھیں کہ بلوچستان، اسی حکومت نے جو ہے بلوچستان کے اندر کافی زیادہ جو ہے وہ شجرکاری کی تھی پچھلے کچھ عرصے سے. تو الٹیمیٹلی اس کا امپیکٹ اور اس کا افیکٹ جو ہے وہ ویدر پہ آنا تھا، اور ویدر کو یہ جب گرینری لگاتے ہیں، درخت لگاتے ہیں، تو یہ اپنی طرف اٹریکٹ کرتی ہے موسم کو، کلائمیٹ کو، بادلوں کو، اور وہ برستے ہیں. وہ پھر اس پہ وہ اللہ کا سسٹم ہے، جب آپ نیچے کوئی چیز وہ کرتے ہیں تو اللہ نے اس کو پانی دینا ہے، اس تک جو ہے وہ پانی پہنچانا ہے. تو یہ ایک ایکو سسٹم ہے، ایک نیچرل سا بنا ہوا جو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنکڈ ہے اور انٹر منگل ہے. لامحالہ جو ہے اس کا افیکٹ آیا ہے، اور ہم نے دیکھا بھی. تو تیاری تو نہیں تھی ان کی، نہ ہی تیاری اس لیے نہیں تھی کہ توقع نہیں تھی، توقع اس لیے نہیں تھی کہ پہلے کبھی ہوا نہیں. پہلے اس لیے نہیں ہوتا کہ کلائمیٹ جو ہے وہ پہلے عجیب قسم کا ایک عرصے سے چلا آ رہا ہے، لہٰذا کوئی تیاری نہیں تھی. پنجاب میں بھی تیاری نہیں تھی، سندھ میں تو بالکل بھی نہیں تھی، اور باقی جگہوں پہ بھی تیاری نہیں. اب اگر میں کہوں کہ کے پی میں بڑی تیاری، تو اب دیکھیے گا یہ جو افغانستان سے جو اتنی بارشیں ہوئی ہیں، اور افغانستان کا جو پانی ہے یہ جب اب اندر آئے گا، اور آ چکا ہے بلکہ، اور جب یہ بہت زیادہ وہ کرے گا، جب اس نے جب نکلنا ہے اپنے کناروں سے، تو الٹیمیٹلی جو ہے ان کی بھی کوئی اتنی ایسا تیاری نہیں. سر پچھلے جو 2010 میں سیلاب آیا تھا اس میں 90% اموات کے پی میں ہوئی تھی. ٹھیک ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ بہت سارے ان کی تیاری نہیں ہے، اور تیاری کی وجہ بھی نہ ہونے کی یہی ہے کہ ان کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ. لیکن اب اندازہ ہونا چاہیے. کم از کم یہ ہے کہ اس دفعہ نہیں تو اگلی دفعہ ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ یار اس دفعہ انہوں نے برداشت کر لیا، ان کا خیال سر کچھ تو کم ہونا، پھر ہم کہیں گے یار کچھ لگے ہوا ہے. بالکل. لیکن دیکھیں اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں ہرس. میں ہمیشہ بڑے عرصے سے پیٹ رہا ہوں کہ ایک آپ کی لانگ ٹرم پلاننگ ہے، ایک آپ کی شارٹ ٹرم پلاننگ. جی. حکومتیں جو آتی ہیں وہ شارٹ ٹرم پلاننگ کی بنیاد پہ چلتی ہیں اور ٹینجیبل پروجیکٹس میں جاتی ہیں، تاکہ ان کے دور حکومت میں ختم ہو جائے، حکومت میں جو ہے وہ کیش کروا سکیں. اور اچھا، نان ٹینجیبل جو پروجیکٹس ہیں اس میں یہ لوگ نہیں جاتے. ٹینجیبل اور نان ٹینجیبل کا فرق آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اندر کیا ہے. اب ٹینجیبل پروجیکٹس ہی اگر آپ نے کرنے ہیں تو پھر آپ لانگ ٹرم تو ٹینجیبل پروجیکٹس کریں نا، جس کا ملک کو فائدہ ہو. لیکن اگر آپ نے میٹرو بنانی ہے، آپ نے کسی سڑک کا افتتاح کر دینا ہے کسی اس پہ، چونکہ اس پہ جلدی وہ 2 سال میں بن جاتی ہے، 3 سال میں بن جاتی ہے. اپنی لگ جاتی ہے. ڈیم جو ہے 10 سال لیتا ہے یا 15 سال لیتا ہے یا 12 سال. یہ انیشیٹو جو خان صاحب نے لیا دیامیر بادشاہ کے حوالے سے، اس کو تو ہم داد دینی پڑے گی. سر دیامیر تو نہیں بھی انہوں نے انیشیٹو لی، میمن ڈیم کا انہوں نے کیا ہے. محمد کا تو افتتاح ہو گیا. ٹھیک ہے، اس کا بڑے عرصے سے کام چل رہا تھا. دیامیر پہ مجھے یاد ہے مشرف دور میں اس نے بہت سارا کام اس پہ کر لیا تھا. اس کی سر باقاعدہ بہت سارے اور بھی بہت سارا کام اس پہ کر لیا گیا تھا. لیکن یہ ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ پھر کیوں کام رک گیا. کالا بیگ ڈیم آپ دیکھیں ہمارا بالکل ہی کھٹائی میں پڑا ہوا ہے. اسکردو ڈیم اگر بن جاتا ہے اس سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے. پھر آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو دریا اسکردو ہے اس کے اوپر ہمارے پاس بہت ساری ایسی اس کی وہ ہے کہ اس کے اوپر جگہ پہ ہم اس کے بغیر وہ ہے رننگ واٹر کے اوپر جو ہے جو انہوں نے اپنے وہ پورا بنایا ہوا ہے. آپ اس پہ اپنی بجلی کی وہ کر سکتے ہیں. پھر ناردرن ایریاز میں جو رننگ واٹر ہے آپ کا، جو آ کے بعد میں دریا میں پڑتا ہے اور جس کی وجہ سے آپ کا تربیلا بڑھتا ہے اور بڑھتا ہے اس میں، مطلب آپ اس کے اوپر اگر پیچھے ڈیمز بنا دیتے ہیں چھوٹے چھوٹے، تو یہ جو گلیشیئر کا پانی پگھل کے جو آگے نیچے تباہی مچاتا ہے، اس سے آپ کو یاد ہوگا عطا جھیل جو ہے وہ کیوں بنی تھی؟ وہ اسی پانی کے اوپر بنی تھی، یہ جو آ رہا ہے وہاں سے جو ہے ناردرن ایریا سے جو آ رہا ہے. کیونکہ آپ نے اس کے اوپر جو اس نے وہ جھیل بنا دی اور جھیل نے آپ دیکھیں کہ پورا ہنزا کا رابطہ منقطع کر دیا تھا. تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب بھی جو ہے اس دریا میں آ کے کوئی تودا گرتا ہے یا لینڈ سلائڈنگ ہوتی ہے، وہ پیچھے پوری جھیل بن جاتی ہے اور آپ کو نیچرلی ایک بن جاتا ہے آپ کے پاس جو ہے وہ پورا، آپ اس کو آگے ڈیم کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں.
तो रनिंग वाटर के ऊपर अगर हम छोटे छोटे डैम्स बना लेते हैं तो ये पानी नीचे आके तबाही नहीं बचाता, आपका ऊपर ही पानी, और फिर आप इससे जो है बिजली पैदा करके उन एरियाज को, केपी को और बहुत सारे एरियाज को आप बिजली भी दे सकते हैं। बिल्कुल सस्ती बिजली बनती है, पर नहीं करना हमने, इसके ऊपर काम ही नहीं करना। एडीबी जो है, एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है, वो इसमें एक वक्त था जब खान साहब की हुकूमत सिर्फ केपी में थी, तो ये कहते थे कि हम इस पे जो है, हमने एडीबी से बात भी कर ली है और एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वो हमें पैसे भी देने के लिए तैयार है, बस फेडरल गवर्नमेंट नहीं चाहती, फेडरल गवर्नमेंट हमें अप्रूवल नहीं दे रही, क्योंकि वापडा जो है उनके अंडर आता है। और ये अब तो वापडा इनके पास है, अब तो सारा कुछ इनके पास है। अभी भी अगर कुछ नहीं करते तो फिर पॉलिटिकल विल ही है ना, कि इनकी पॉलिटिकल विल नहीं है, या करना नहीं चाहते, या पता नहीं क्या मसाइल है फिर। तो मेरा ख्याल है कि इनको इसके ऊपर भी जो है तवज्जो देनी चाहिए, और लॉन्ग टर्म प्लानिंग, लॉन्ग टर्म जो मंसूबे हैं उनमें जाना चाहिए। उससे फायदा ये होगा कि आपके जो है, ऑल्दो इनको हो सकता है ना फायदा हो, चूंकि ये हमेशा हर पॉलिटिकल पार्टी यही सोचती है कि यार मैंने तो शुरू कर देना, हो सकता है अगली दफा महीना आया तो कोई और फीता काट के जो है अपने सर ना ले ले, और वो कहेगा देखो जी मैंने ये रैम बना दिया। और भाई बात ये है कि आप इस चीज को छोड़ दें, आप काटते हैं या कोई और काटता है, मुल्क को फायदा है कि नहीं है, आप इस मुल्क में है कि नहीं है। और दुनिया बड़ी अक्लमंद हो गई है, आप जो पहला फीता काटते हैं ना, सिरा भी उसी को जाता है, यार शुरू तो उसने किया था ना। बिल्कुल। सो उसी को जो है आप जब वो करेंगे, हम आपके लिए बहुत बोलेंगे, हम आपके शान में हमेशा कसीदे पढ़ते रहेंगे, हम बैठ के आपको जो आप अल्लाह का नाम है इस मुल्क पे रहम खाएं, और इस मुल्क के लिए जो है वो लॉन्ग टर्म प्लानिंग और लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी और लॉन्ग टर्म मंसूबे जो है वो शुरू कर दें, और खुदा के लिए जो है इस मुल्क के लोगों के ऊपर जो है वो थोड़ा सा उनको जो है वो रिलीफ दे दें। यकीन करें ये मुल्क आपको जो है इसने बहुत कुछ दिया है, आपको इज्जत भी दी है, आपको वोट भी दिए हैं, आपको असम्बली तक भी पहुंचाया है, आपको वज़ीर आज़म भी बना दिया है, एक दफा नहीं आपको 10 दफा बनाने के लिए तैयार है ये मुल्क, और 10 दफा नहीं शायद आपको 100 दफा, आपकी अगली नस्लों को भी हम बना देंगे वज़ीर आज़म। हम अपनी नस्लों को बता के जाएंगे कि खुदा का नाम है, वोट देना तो वो खान साहब को देना, इसलिए कि इसने मुल्क के ऊपर और हमारे ऊपर रहम किया था, और इसने जो है लॉन्ग टर्म मंसूबे शुरू कर दिए थे। और भाई थोड़ा सा जो है वो कुछ बड़े काम कर लें, बड़े काम करेंगे तो यकीन करें इस मुल्क की जो है खैर होगी, इस मुल्क की जो है वो उसको जो है इसके लोगों की खैर होगी, और ये मुल्क जो है ये इंशाल्लाह ये बना है तो ये क़यामत तक रहना है। और अब हमें क़यामत तक की स्ट्रेटेजी वो करके रखनी चाहिए कि हमने किस तरह से जो है अपनी अगली नस्लों को हमने क्या दे के जाना है, और उनको किस तरह से हमने मजबूत करना है, और किस तरह से जो है उनको हमने आगे लेके चलना है। वरना शॉर्ट टर्म उसके ऊपर जो है हम पहले भी नुकसान उठाते आए हैं, हम आइंदा भी नुकसान उठाते रहेंगे, हम तो अंधेरों में डूबे हुए हैं, कम से कम हमारे बच्चों को तो। आपने बड़ी जबरदस्त बात ये की कि ये जो शॉर्ट टर्म्स इनकी प्लानिंग्स होती हैं वो इसीलिए होती हैं कि ये उसी की बुनियाद पर उन्हीं प्लेट्स के इफ्तिताह करके जो है वोट ले सके। तो ये तो, और यही बात जो है हम इसी वजह से इस हद तक, ये काफी हद तक इस मामले में कामयाब भी हैं, इसीलिए कोई 3 बार वजीर आजम बन चुका है, किसी के कोई पीढ़ियों से जो है ना हुकूमतें चला रहे हैं। तो हम एक्सपेक्ट करते हैं खान साहब से कि वो इस ट्रेडिशन को चेंज करें और जो है वो काम करें जो मुल्क की और रियासत की बेहतरी के लिए हो, आने वाली नस्लों के लिए हो। सर, जो बाइडन और ट्रंप, उनका मलाखड़ा चल रहा है सर, क्या कहते हैं उसके बारे में? अच्छा, ये बड़ा मलाखड़ा, बड़ा अच्छा लफ्ज आपने इस्तेमाल किया है। हमारे यहाँ मलाखड़ा या कुश्ती या वो जो कबड्डी है, जी वो बड़ा, सिंध में मलाखड़ा कहते हैं, पंजाब में कबड्डी कहते हैं इसको जी। और उसमें यही होता है कि एक जो है वो दूसरे को हाथ मार के वो हाथ लगा के भागता है, दूसरा उसको पकड़ता है अपनी टीम के साथ जो है। ये भी कोई ऐसे ही कर रहे हैं, एक दूसरे को हाथ मार के भागते हैं, फिर एक दूसरे को पकड़ते हैं। जो बाइडन के, मैं वो ट्विटर पे उसको देख रहा था, उसने कहा कि उसने ट्रंप साहब का एक बयान था जिसमें उसने कहा जी कि मैं जो है इसको ठीक करूंगा। तो उन्होंने कहा जनाब आप ठीक तो करना चाहते हैं, लेकिन करेंगे क्या ठीक? यहाँ पे जो है वो कोरोना के केसेस जो है वो इतने हो चुके हैं, यहाँ पे जो है वो इतने लोग बेरोजगार हो चुके हैं, यहाँ पे जो है वो इतने ये हाल तो हो गया है मुल्क का कि जो है एक दूसरे को जो है वो बर्दाश्त नहीं किया जा रहा, टॉलरेंस लेवल जो है वो जीरो हो चुका है। और यहाँ पे जो है वो नस्ली तासुब की बुनियाद पे जो है पुलिस उठ के, फिर अब देखें कि उन्होंने फिर जो है 2 दिन पहले जो है वो जो जैकब एक शख्स है उसको 7 गोलियां मारी हैं, काले को, पुलिस ने, और वो बच तो गया, लेकिन ये कि उसका निचला धड़ जो है उसका महफूज हो गया। अब मुझे बताएं, और उसके बाद फिर लोग सड़कों में निकल आए और ये कह रहे हैं, ट्रंप साहब फरमा रहे हैं कि जो इसकी सपोर्ट कर रहे हैं वो ठीक नहीं कर रहे। अच्छा, अब देखें कि सर बिल्कुल मोदी के मुताबिक चल रहा है। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि वो उसको पता है कि काले जो है इनका वोट कितना है, काले बहुत थोड़े हैं, वो शायद चंद लाख है, वहां पे लाखों में है, ठीक है, 1 मिलियन 2 मिलियन 3 मिलियन वहां पे जो है टोटल, बट एक बहुत बड़ा नंबर है वहां पे जो कि जो अमेरिकन का है, अमेरिकन से बना दिया कि जो व्हाइट अमेरिकन का है जी। अच्छा, वो जो व्हाइट अमेरिकन है ये उनको अट्रैक्ट कर रहा है,
اور اس کا خیال ہے کہ میں وہ تعصب کی بنیاد پہ، نسلی تعصب کی بنیاد پہ کالے اور گورے کا فرق ڈال کے یہ گورے کا ووٹ لینا چاہتا ہے. اور وہ والا امریکن جو اپنے آپ کو رین انڈین امریکن کہتا ہے، جو تانبے کی شکل والے امریکنز ہیں، جو خاص اسٹیٹس کے اندر ہے جہاں پہلے بھی اس نے جو ہے وہ کیا تھا، وہ یہ ان کو جو ہے ان کو میسج دیتا ہے کہ دیکھو میں آم دا ون، آم دا ٹرو امریکن، آم دا ون کہ جس نے جو ہے جو امریکہ کی ایسنس کو لے کے چلا ہے، آم دا ون کہ جس نے جو ہے وہ امریکہ کی بات کی ہے اور سب سے پہلے امریکہ کی بات کی ہے، آم دا ون کہ جس نے جو باقی ریسز کو جو ہے یہاں پہ جو ہے میں نے نیچے دکھایا ہے اور آپ مجھے سلیکٹ کریں اور میں آپ کے لیے بات کروں گا. آپ کے بٹ اس نے کیا کیا ہے؟ آپ دیکھیں کہ امریکہ کے اندر جو ہے وہ اس وقت 1,86,957 لوگ جو ہیں وہ کرونا کی وجہ سے مر چکے ہیں. اب دیکھیں کہ وہاں پہ جو ہے 10,480 نئے کیس کرونا کے آج آئے ہیں. اچھا 10,480 کیس آج کی تاریخ میں وہاں پہ جو ہے وہ بہت بڑا فگر ہے. ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیے کہ 61,49,558 ٹوٹل کیسز کرونا کے جو ہیں وہ وہاں پہ نکل چکے ہیں. یہ ہے اس کے کریڈٹ پہ. اب دیکھیں کہ وہاں پہ جو ہے مور دین کچھ 56 لاکھ کے قریب جو ہے وہاں پہ بے روزگاری ہوئی ہے. 56 ملین لوگ جو ہے وہ نوکریوں سے نکال دیے گئے. تو مطلب سر ٹرمپ کو تو اپنی نوکری جاری ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب کیسے پاسبل ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو نوکریوں سے نکال دیا، اتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ کرونا سے مر گئے، اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کے اندر کرونا نکلا ہے اور اتنی بڑی تعداد ہے جو ڈیلی کی بنیاد پہ مرے چلی جا رہی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگ آپ کو پسند کریں گے؟ اب جو بائیڈن کو ڈیموکریٹس نے جو ہے وہ انہوں نے نامزد کر دیا ہے اپنے اگلے صدارتی امیدوار کے طور پہ جو ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جو بائیڈن نے ایک اور بات آتے ہی کی ہے. اس نے کہا جی کہ بات یہ ہے کہ میرے نزدیک جو ہے معیشت بھی اہم ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ اہم اگر کوئی چیز ہے میرے نزدیک تو وہ لوگوں کی زندگی ہے. میرے نزدیک جو ہے وہ لوگوں کو بچانا زیادہ ضروری ہے. معیشت بڑھتی ہے تو بڑھ جائے، بیٹھتی ہے تو بیٹھ جائے، برباد ہوتی ہے تو برباد ہو جائے، لیکن میں لوگوں کو مرنے نہیں دوں گا چونکہ میرے نزدیک زندگی زیادہ اہم ہے. اچھا، یہ ایک پولیٹیکل آدمی کا ایک ایسے پولیٹیکل ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہو سکتی ہے آج کے حالات دیکھ کے یار ٹرمپ اس معاملے میں فیلئر ہے تو میں اسی پہ نمبر نہیں کہا، چونکہ ڈیموکریٹس کا ہمیشہ سے ایک ڈفرینٹ ان کا جو پولیٹیکل سٹائل دیکھ لیں آپ، اور ان کا جو پولیٹیکل ان کی جو لیگیسی ہے اس سے پہلے اور جس طرح کے وہ کام کرتے رہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے ان لوگوں سے. چونکہ یہ جو ٹرمپ صاحب تھے، یہ ٹرمپ جو ہے یہ بنیادی طور پہ بزنس مین ہے، اور بزنس مین دیکھتا ہے کہ یار کسی بھی قیمت پہ میرا کاروبار چلنا چاہیے. وہ کہتا ہے کہ یار مطلب کاروبار یہ ہے سیٹ ہے، سیٹ کی ایک اپنی سوچ ہے. سیٹ یہ چاہتا ہے کہ یار کسی بھی طرح جو ہے میری فیکٹری چلے، کسی بھی طرح میری دکان چلے، کسی بھی طرح جو ہے میرا کاروبار جو ہے میری ملیں چلیں. مطلب کہ اس کو اپنی پڑی ہوتی ہے. وہ اس چیز سے وہ نہیں سوچتا کہ یار میرا مزدور مرتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ مرتا ہے تو مر جاؤ، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ کہتا ہے کہ کوئی کچھ بھی ہو جائے مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن یہ ہے کہ کاروبار ڈیڈ ہونا چاہیے. تو یہ جو اس کی اسٹریٹجی تھی یہ ناکام ہوئی ہے. اسی لیے جو بائیڈن کو کہنا پڑا کہ ہم جو ہے ہم اکانومی نہیں ہماری پرائورٹی، ہماری پرائورٹی جو ہے وہ لوگوں کی زندگیاں ہیں، ہم لوگوں کو بچائیں گے. آپ کس طرح پہ امریکہ کا مستقبل دیکھتے ہیں؟ مجھے لگ رہا ہے کہ جو میری انالیسز ہے، چونکہ میں نے وہاں پہ جو ہے ان کے تھنک ٹینکس کے ساتھ میں نے کچھ ان کی رپورٹس بھی پڑھی ہیں، مجھے اتفاق بھی ہوا ہے کچھ لوگوں سے بات کرنے کا. تو میں نے دیکھا کہ وہ لوگ جو بڑے اس سے پہلے ٹرمپ کے لیے شاید تھوڑا اس کے لیے کھل کے بولتے تھے، اب وہ اس کے لیے بولتے نہیں ہیں، وہ ہچکچاتے ہیں بولتے ہوئے جی. اور جو بائیڈن کی جو سٹیٹمنٹس ہیں اس کو میں نے دیکھا کہ ایسے لوگ ری ٹویٹ کر رہے ہوتے ہیں اور ایسے لوگ اس کو کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں اور ایسے جو ہے اس کو جو ہے لائک کرتے ہیں کہ جو اس سے پہلے جو ہے وہ بڑے اور طرح کے ان کی نظریات اور طرح کے تھے، ان کے جو خیالات اور طرح کے تھے، وہ اور طرح سے جو ہے وہ چل رہے تھے. لیکن ابھی وہ جس کھل کے جو ہے تو نہیں اس طرح سے، بٹ یہ کہ وہ جو بائیڈن کے لیے اور ڈیموکریٹس کے لیے جو ہے ان کے دل میں جو ہے ایک سافٹ کارنر موجود ہے. اور یہ جو سافٹ کارنر ہے یہ مجھے لگتا ہے کہ جو بائیڈن کو فائدہ دے گا اگلے الیکشن کے اندر، یہ جو آ رہے ہیں نومبر کے اندر. اور میں نہیں سمجھتا کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ شاید اتنا ووٹ یا اس طرح سے کامیاب ہو سکیں جس طرح سے وہ پچھلے الیکشن میں. اب دیکھیں پچھلے الیکشن کے اندر بھی جو ہے وہ اگر ایک چھوٹی سی بات نہ ہوتی ہے، اگر وہ سیکورٹی بریچ کا معاملہ نہ آتا اس کا ہیلری کا، تو شاید حالات اتنے زیادہ اس کی فیور میں اور ڈیموکریٹس کے خلاف نہ جاتے. لیکن وہاں پہ ایک اور بھی چیز تھی جو بڑی ایک عجیب سی ہے، لیکن میری سمجھ سے باہر ہے کہ کیا یہ وہاں کی اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے یا وہاں کا ایک خود کا کوئی سسٹم موجود ہے جو وہاں پہ کرتا ہے کہ ہر پولیٹیکل پارٹی جو ہے ان کے دو پولیٹیکل پارٹی ریپبلکنز ہیں ڈیموکریٹس ہیں تو دو ٹینور کے لیے جیت جاتے ہیں. اچھا ایک دفعہ جیتے گا اگلی دفعہ پھر جیت جاتا ہے.
پھر اس کے بعد یہ کہ ایک دفعہ ہار جاتا ہے اور پھر اگلی دفعہ جو ہے پھر ہار جاتا ہے. کیونکہ یہ ایک عجیب سی چیز ہے جو 2 دفعہ جیتنے کی اور 2 دفعہ ہارنے کی جو سمجھ سے بالاتر ہے. کوئی ڈیل ہے ان کی یا انڈر ہینڈ کوئی انہوں نے معاملہ طے کیے ہوئے ہیں یا شاید وہاں پہ بھی کوئی مساق جمہوریت ان کے درمیان لکھا ہوا ہے. چونکہ الٹیمیٹلی انہوں نے دیکھے نا ایک بہت بڑی سول وار لڑ کے یہاں تک پہنچے ہیں, تو شاید انہوں نے طے کر لیا کہ ٹھیک ہے یار 2 ٹرم آپ لے لیا کریں, 2 ٹرم ہم لے لیا کریں گے. تو اگر تو ایسا نہیں ہے تو پھر مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ جیتے گا. مطلب گاڑیاں ہر جگہ چلتی ہیں سر. میں وہی آپ دیکھیں نا, اس سے پہلے جو ہے یہ جو ہے اوباما 2 دفعہ جیتے, اس سے پہلے کلنٹن 2 دفعہ جیتے, اس سے پہلے جو ہے جونیئر بش وہ بھی 2 دفعہ جیتے. تو یہ تو میرے سامنے کی بات ہے نا. تو اس سے پہلے بھی یہ اسی طرح کے حالات تھے. تو یہ تو 2 ٹرم والی سین ہے, یہ میری سمجھ میں نہیں آتا. لیکن اگر میں وہ یوز کر رہا ہوں کہ 2 باتیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ کہ اگر تو اس طرح کا معاملہ کوئی مساق جمہوریت یا کوئی اسٹیبلشمنٹ ان کی جو ہے پس پردہ ان کے بھی ہاتھ ایسے نہیں ہے کہ جو ان کو جتاتے ہیں یا جنہوں نے طے کر رکھا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے, آپ نے یہ کرنا ہے, آپ نے یہ کرنا ہے, یا مورے ان کے آزاد ہیں اگر, پھر تو اس دفعہ بہت مشکل ہے کہ یہ جیت سکے ریپبلکنز جو ہے. لیکن اگر وہی والا ہے تو پھر اس نے جیتنا ہے, چونکہ ٹرم ہے تو ٹرم تو اسی کی ہے. آپ جیتو ہاں کرو, کیا کہتے ہیں, چھوڑے گا نہیں توڑ میں آیا ہے. سر امریکن جو الیکشنز ہیں وہ ان کا اثر پوری دنیا پر اثر انداز ہوتے ہیں, وہ کیونکہ ایک پاورفل کنٹری ہے, سپر پاور مانی جاتی ہے دنیا کی. آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارے خطے کے لیے ان دونوں لوگوں میں کون مثبت ثابت ہو سکتا ہے؟ نہیں, میں نہیں یہ سمجھتا کہ اس دفعہ جو ہے امریکن الیکشن جو ہے وہ خطے یا دنیا کی پالیٹکس کو جو ہے وہ چینج کریں گے. اس لیے کہ امریکہ کا وہ والا چہرہ جو دنیا ورلڈ آرڈر کے نام سے جانتی ہے, یا وہ والا چہرہ جو دنیا کے اندر جو ہے وہ اپنے عزائم کو پورا کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے, یا وہ والا چہرہ جو اس کا جنگوں کے نام سے مشہور ہے, یا وہ والا چہرہ جو اس نے دنیا پہ جاریت کے نام سے جو ہے وہ اپنا وہ کر رکھا ہے, وہ تھوڑا ایکسپوز ہوا ہے. ایک طاقتور امریکہ کا جو ایک خواب تھا لے کے چلے ہوئے تھے, اور ایک طاقتور امریکہ کا جو نعرہ تھا وہ چکنا چور ہو گیا اس کا, چونکہ وہ بڑی بری طرح سے جو ہے آپ دیکھیں کہ کورونا کے اوپر وہ ایکسپوز ہوئے ہیں. جو لوگ اپنے لوگوں کی زندگی نہیں دے سکتا, جو لوگوں کو زندگی نہیں بچا سکتا, جو لوگوں کو جو ہے صحت نہیں دے سکتا, وہ امریکہ دنیا میں کیا کرے گا. ایک تو یہ. پھر آپ دیکھیں کہ روس نے ابھی تازہ جو ہے یہ آج کل میں آج بھی ان کی جو ہے وہ مشقیں جاری تھیں بیروکنوس کے اندر جو ہے. اب بیروکنوس کے اندر جو ان کی روس کی جو مشقیں ہیں آپ دیکھیں کہ انہوں نے کروز میزائل فائر کیے ہیں, اور یہ بیروکنوس بالکل امریکہ کے بارڈر کے اوپر جو ہے انہوں نے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں, اور امریکہ کو پیغام دے رہے ہیں کہ ہم ہیں, ہم موجود ہیں. میرے پاس ایک افسوسناک اطلاع آئی ہے, جنوبی وزیرستان میں دہشت گردوں نے سیکورٹی فورسز پر فائرنگ کی ہے, جس میں 3 ہمارے جو جوان ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں اور 4 جو ہیں اس وقت زخمی ہیں. اور کچھ ہی دن پہلے دیکھا جائے تو نارتھ وزیرستان کا دورہ بھی کیا تھا آرمی چیف نے. اور ابھی یہ فرسٹریشن ہے ان کی, یہ فرسٹریشن ہے, یہ ان کو اس لیے نشانہ بناتے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے ہم پاکستان کے اندر خلفشار نہیں پھیلا پائے. یہ وہی لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے فوج کی وجہ سے, پاک افواج کی وجہ سے, ان سپاہیوں کی وجہ سے, ان فوجیوں کی وجہ سے ہم جو ہے اس ملک کے اندر جو ہے اس طرح سے بم دھماکہ نہیں کر پا رہے. یہ وہی لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مارگوں کے باہر جو ہے یا مساجد کے باہر جو ہے جو یہ پہلے جو کیا کرتے تھے کہ خون کی ہولی کھیلتے تھے, یہ اب خون کی ہولی نہیں کھیل رہے. یہ فرسٹریشن ہے ان کی. اب یہ فرسٹریشن وہاں پہ نکالتے ہیں چونکہ وہ نزدیک ہے, وہاں سے وہ آتے ہیں اور آ کے جو ہے یہ کرتے ہیں اس طرح کی کاروائیاں. لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ ناکام ہوں گے. ہمیں جانے دینے کا بڑا تجربہ ہے اور بڑا لمبا تجربہ ہے. ہم نے جو ہے ہم نے 65 میں بھی جانے دی ہے, اس سے پہلے 48 میں بھی جانے دی ہے, ہم نے 71 میں بھی جانے دی ہے. ہم ایک عرصے سے جو ہے وار اینڈ ٹیرر لڑ رہے ہیں, ہم نے بہت جانے دی ہے. اس ملک میں جو ہے سویلینز نے بھی جانے دی ہے, پولیس نے بھی جانے دی ہے, پاک فوج نے بھی جان دی ہے, بارڈرز پہ بھی دی ہے, اندر بھی دی ہے, ان کو مارتے ہوئے بھی دی ہے, ان کے پیچھا کرتے ہوئے بھی جان دی ہے, اور اب ہم ان کو جو ہے وہ چھوڑیں گے نہیں. یہ تو طے ہو چکا کہ ہمیں جانے دینے ہمارے لیے کوئی وہ نہیں ہے, ہمیں جان دینا آتی ہے اور ہم جان دیتے آئے ہیں. ہمیں ہمارا ایمان ہے کہ ہم اگر نہ رہے تو ہم شہید ہیں اور بچ جائیں گے تو ہم غازی ہیں. ایسے لوگوں سے لڑ نہیں سکتا یہ دشمن جو ہے. یہ بڑا بزدل دشمن ہے, یہ بڑا کمزور دشمن ہے, اور یہ وہ دشمن ہے جو چھپ کے وار کرتا ہے. یہ وہ دشمن ہے جو پیچھے سے گھوم کے اور رات کے اندھیرے میں آتا ہے اور آ کے جو ہے یہ ہمارے سپاہیوں پہ, ہمارے فوجیوں پہ, ہماری تنصیبات پہ, ہمارے لوگوں پہ جو ہے یہ حملہ کرتا ہے. اس میں اتنی ضرورت نہیں ہے, اتنی ہمت نہیں ہے کہ یہ سامنے سے آئے. اور الحمدللہ ہماری فوج جو ہے یہ پہلے بھی ان کو مارا ہے, اب بھی ماریں گی, آئندہ بھی ماریں گی, اور ان کو اس وقت تک نہیں چھوڑیں گی جب تک کہ جو ہے یہ موجود ہے. اور ان کا آخری دشمن جب تک ہمارا موجود ہے انشاءاللہ یہ افواج جو ہے اور یہ عوام جو ہے یہ چین سے نہیں بیٹھیں گے. آپ دیکھیے گا اس ملک کے اندر امن آیا ہے, امن رہے گا, امن میں رہنا ہے,
اور نہیں رہنا تو دشمن ہے, وہ دشمن نہیں رہے گا یہاں پہ. وہ دشمن اگر اندر ہے تو وہ بھی سن لے, جو باہر ہے وہ تو سن ہی رہا ہے کہ اب ان کو جو ہے ان کا برے دن آ چکے ہوئے, اور یہ برے دن جو ہے یہ آپ کے اور میرے جو ہے انشاءاللہ ہم تو یہاں بیٹھ کے جو ہے وہ جہاد کر ہی رہے ہیں, لیکن ہمارے فوجی بھائی جو ہیں وہ اپنی جانیں دے کے جو ہے وہ جہاد کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے ان کو جو ہے ناکو چنے پہلے بھی چبوائے تھے, اب بھی چبوائیں گے, آئندہ بھی چبوائیں گے. ہمارے لیے جو ہے لاشیں اٹھانا, شہادتیں دینا اور شہید جو ہے وہ ہمارے لیے دیکھیں تو پروگرام سے شروع میں ہم نے بات کی, اللہ کا شکر بھی ادا کیا کہ یوم عاشورہ خیر و عافیت کے ساتھ گزر گیا, اور آپ نے شروع میں یہ بات کی کہ افواج پاکستان کی بدولت الحمدللہ یہ اسی لیے کہ اور آج ہی کے دن ان کی یہ پھر شہادتیں ہوئی ہیں, اور یہ مثال ہے کہ وہ ہمارے لیے میں آپ کو بتاؤں حارث, وہ جاگتے ہیں تو ہم سوتے ہیں. وہ اگر جاگتے ہیں, وہ رات کو پوری رات جو ہے وہ جا کے سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں تو ہم سکون اور چین سے سوتے ہیں. وہ اگر آج جان دیتے ہیں تو آپ کے جو ہے جو یہاں پہ ہو رہے ہیں جلسے جلوس, یہ امن و امان سے ہوتے ہیں. بالکل. وہ اگر جان دینا چھوڑ دیں, وہ اگر ان کو آنے دیں, وہ کیا کہتے ہیں, ہمیں جانے دیں, وہ اپنے ٹارگٹس تک پہنچنا چاہتے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں, یہ ان کو روکتے ہیں, دیوار بن جاتے ہیں. تو وہ کیا کہتے ہیں, وہ پھر اپنی اس دیوار کو کہتے ہیں اس کو ہٹاؤ, اس کو ہٹائیں گے تو ہم وہاں تک پہنچ سکیں گے اپنے ٹارگٹ تک. چونکہ ٹارگٹ کون ہے, وہ آپ اور میں ہیں, وہ معصوم آدمی ہے, عام آدمی ہے یہاں کا. تو وہ فوج کیا کرتی ہے, ہماری پاک فوج, وہ اس ٹارگٹ تک نہیں ان کو جانے دے رہی, جس کے یہ فرسٹریٹڈ ہوتے ہیں, اور یہ فرسٹریٹڈ ہو کے جو ہے انہی پہ حملہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن الحمدللہ آپ بے فکر رہیں, پاک فوج جاگ رہی ہیں, پاک فوج سینہ تان کے کھڑی ہیں, پاک فوج جو ہے اپنے فوجیوں کی, اپنے شہیدوں کی جو ہے وہ لاشیں اٹھا کے اپنے, میں بتاؤں میں پہلے بات کر رہا تھا کہ ہمارے لیے جو ہے جس گھر میں شہید جاتا ہے نا, جی جس گھر میں بھی شہید جاتا ہے, وہاں کی ماں, وہاں کا باپ, وہاں کا بھائی سینہ تان کے کہتا ہے کہ میں شہید کی ماں ہوں, میں شہید کا بھائی ہوں, میں شہید کا باپ ہوں. لیکن ان کے ہاں جو ہے صفحہ ماتم بچ جاتی ہے جب ان کے نامعلوم جو ہے وہ مارے جاتے ہیں, اور جب ان کے ہاں جو ہے وہ لاشیں جاتی ہیں, بلکہ ان کی لاشیں تو جاتی بھی نہیں ہیں, وہ تو ویسے جو ہے وہ, تو ان کے لیے جو ہے وہ ان کے لیے مقام عبرت ہے, ہمارے لیے مقام عبرت نہیں ہے. اس لیے کہ ہمیں جو ہے ہمیں پتہ ہے کہ شہید زندہ ہوتا ہے اور شہید کو رزق جا رہا ہے, اور اللہ بھی کہتا ہے کہ شہید جو ہے وہ مرتا نہیں ہے. تو الحمدللہ ہمارے یہ فوجی بھائی بھی جو ہے جنہوں نے آج شہادت دی ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون, مرنا ہم نے بھی ہے, مر وہ بھی گئے, لیکن وہ شہید ہے, وہ زندہ ہے, اور ان کو آج امام حسین کی شہادت کی اس سے بڑی ہمارے لیے کیا وہ ہوگی, اور ہمارے بھائیوں کے لیے ان کے لیے کیا ہوگی شہادت جو ہے کہ وہ 10 محرم کو جو ہے عاشورہ کے دن جو ہے ان کی جو ہے انہوں نے شہادت نوش کی ہے. سو ہمارے لیے تو یہ طرح امتیاز ہے, فخر ہے ہمارے لیے تو جو ہے یہ بہت بڑا وہ ہے کہ ہمارے جو ہے وہ ہم جو ہے وہ شہید ہوتے ہیں, یا ہمارے جو ہے وہ فوجی بھائی شہید ہوتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہمیں اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, ان کے ساتھ جو ہے شانہ بشانہ جو ہے وہ اگر وہاں پہ کھڑے ہیں تو یہاں سے ہمیں ان کو یہ تو کہنا چاہیے نا کہ آپ بے فکر رہو, ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے ہاتھ ہیں, ہمارے لیے جاگ رہے ہیں, ہمارے لیے لڑ رہے ہیں, اور ہم آپ کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہیں. اب جب یہاں سے دشمن کے, آپ کو پتہ ہے نا کچھ لوگ ہیں جو بکواس کرتے ہیں یہاں پہ, جن کے منہ پھٹے ہوئے ہیں, اور جن کی زبانیں جو ہے وہ عجیب سے جو ہے الفاظ ادا کرتی ہیں, اور جن کے ہاتھوں کو جو ہے وہ بہت ہی بری قسم کا مرض ہے, جو لگے رہتے ہیں, جو ٹویٹر پہ ٹویٹ بھی کرتے ہیں, جو باقی جگہوں پہ بھی جا کے اور فضول قسم کی جو ہے بکواس کرتے ہیں. سو ان لوگوں کے لیے ضرور ایک میسج ہے کہ خدا کے لیے اب آپ رحم کریں, اور آپ دیکھیں کہ ذرا انڈیا کے اندر مسلمانوں کا حال دیکھ لیں کہ وہاں سے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. انڈیا کے اندر جو ہے وہاں نہ آپ عبادت کر سکتے ہیں, نہ آپ رہ سکتے ہیں, آپ کے نام کے ساتھ صرف مسلمان نام ہی لگا ہونا کافی ہے, وہ اٹھا کے آپ کی بچیوں کو, لڑکیوں کو, بیویوں کو, عورتوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں, گھروں کو آگ لگا دیتے ہیں, زندہ جلا دیتے ہیں. آج اگر آپ یہاں پہ سب کچھ امن سے کر رہے ہیں تو کس کی وجہ سے کر رہے ہیں؟ انہی لوگوں کی وجہ سے کر رہے ہیں جن کے خلاف جو ہے آپ تبرہ بولتے ہیں, جن کے خلاف آپ باتیں کرتے ہیں, جن کے خلاف آپ ٹویٹ کرتے ہیں, فیس بک پہ لکھتے ہیں اور باقی جگہوں پہ لکھتے ہیں. سو سوچنا چاہیے اس کے لیے. بہت شکریہ احمد صغیر صاحب. ناظرین, ابھی پروگرام کے آخر میں ہی جس موضوع پر ہم نے بات کی افواج پاکستان کے حوالے سے, جنوبی وزیرستان میں جب ہم یہاں پر بیٹھ کر ملکی مسائل کی بات کر رہے ہیں, کراچی کی بات کر رہے ہیں, لاہور کی بات کر رہے ہیں, کے پی کی بات کر رہے ہیں, کہ وہاں پر جو ہے ہماری جو سیاستدان ہے وہ اپنی رسپانسبلٹیز جو ہے وہ ٹھیک طرح سے نہیں نبھا پا رہے, عوام اپنی رسپانسبلٹیز جو ہے ان سے پیچھے ہٹ رہی ہے. لیکن ایک چیز ہم نے پہلے بھی کہا, ہم اس پر بات پر تنقید بھی کرتے رہے کہ بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے, پانی آتا ہے تو اس سے پھر زیادہ بارش میں زیادہ پانی آتا ہے, اور اس سے بھی جب زیادہ بارش آتا ہے تو پھر پاک فوج آتا ہے.
اور جب پھر فوج آتی ہے تو وہی جو ہے وہی علاقے کلیئر کر کے دیتی ہے. وہی فوج جو ہے وزیرستان میں، سوات میں، آپ کے بارڈرز کے اوپر، آپ کے پورے ملک میں انٹرنل سیکیورٹی ہو، آپ کی ایکسٹرنل سیکیورٹی ہو، سب کو فیس کر رہی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا دشمن جو اپنی چال کئی مہینے پہلے پلان کر چکا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ یہ جو قوم ہے ان کے دلوں میں، ان کے دماغ میں ایسی باتیں جو ہے نا وہ جنریٹ کی جائے، بلڈ کی جائے کہ یہ اپنی فوج کی مخالفت کریں. اور آج سوشل میڈیا پر جو ہے ہم جب لوگوں کی بکواس دیکھتے ہیں جو وہ پاک فوج کے خلاف کرتے ہیں تو دل خون کے آنسور ہوتا ہے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو اس وقت بھی ہمارے لیے، کیونکہ کچھ ہزاروں کے لیے، کچھ پیسوں کے لیے کوئی بھی اپنی جان، کیونکہ ہر انسان کو اپنی جان انتہائی قیمتی ہے، ہر انسان کے لیے اپنے بچے پوری دنیا، پوری جہان سے قیمتی ہے. لیکن ان لوگوں کے بھی ماں باپ ہیں، ان کے بھی بچے ہیں، لیکن یہ میری اور آپ کی حفاظت کے لیے دن اور رات جو ہے اپنے بارڈر پر اور انٹرنل جو ہمارے ایریاز ہیں وہاں پر معمور ہیں اور ان دہشت گردوں کے خلاف ڈٹے ہوئے ہیں. آخری اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاک فوج پائندہ باد.